Assalamu alaikum dear students, you are again welcome to my YouTube channel. In today's video we will discuss the remaining portion of the lesson, the remaining part of the lesson, the sermon at Benares. ये इस लेसन के बारे में दूसरा वीडियो है. पहले वीडियो में हमने लॉर्ड बुद्धा की लाइफ हिस्ट्री के बारे में डिस्कस किया है. In today's video we will discuss about the sermon he delivered, he preached एट द सिटी ऑफ बनारस. बनारस शहर में जो उन्होंने लेक्चर दिया था उसके बारे में आज हम जिक्र करेंगे. पेज नंबर 41 एंड 42 पर ये लेक्चर है. ये जो उसने सरमन दिया था उसके बारे में आज हम जिक्र करेंगे. पेज नंबर 41. किसा गोटामी had an only son and he died. एक औरत का नाम है किसा गोटामी, उसका एक ही बेटा था और वो मर गया. In her grief she carried the dead child to all her neighbors. गम के मारे वो उस बच्चे को अपने हमसायों के पास ले गई. Asking them for medicine, और उनसे कहने लगी कि मुझे कुछ दवाई दे दो ताकि मैं उस बच्चे को दे दूं जिससे वो ठीक हो जाए. And the people said, और लोग उसको जवाब देते थे, she had lost her senses. उसने तो अपना दिमाग ही खो दिया है. उसकी सेंसेस, उसका दिमाग काम ही नहीं कर रहा है. The boy is dead. उसका बेटा तो मर चुका है. वो दवाई से अब ठीक नहीं होगा. वो दवाई से अब जिंदा नहीं होगा. लेकिन क्योंकि वो अपने बच्चे से ज़्यादा प्यार करती थी, बेइंतहा प्यार करती थी, उसको लगता नहीं था कि उसका बेटा मर चुका था. At length किसा गोटामी met a man who replied to her request. लास्ट में एक आदमी उससे मिलता है और वो उसको जवाब देता है, उसकी रिक्वेस्ट का जवाब देता है. I cannot give thee medicine for thy child. Thee means you. Thy means your. मैं आपके बच्चे के लिए दवाई नहीं दे सकता. बट आई नो ए फिजिशियन हु कैन. लेकिन मैं एक ऐसे हकीम को जानता हूँ, एक ऐसे डॉक्टर को जानता हूँ जो आपके बच्चे के लिए दवाई तैयार कर सकता है, जो आपके बच्चे को दवाई दे सकता है. एंड द गर्ल सेड, और ये औरत उसको बोलती है, प्रे टेल मी, मेहरबानी करके मुझे जल्दी बताओ. प्लीज टेल मी सर, हु इज इट, वो कौन है. एंड द मैन रिप्लाइड, और उस आदमी ने उसको जवाब दिया, गो टू सालिया मुन्नी द बुद्धा. हाँ, एक बंदा है, एक आदमी है जिसका नाम बुद्धा है, जिसको लोग सालिया मुन्नी भी कहते हैं. ये उसका एक और लक़ब था. उसी के पास जाओ, वो उसके लिए, वो आपको दवाई देगा. किसा गोटामी रिपेयर टू द बुद्धा एंड क्राइड. रिपेयर मीन्स वेंट. Kisa Gotami went to the Buddha and cried, Lord and Master. रोते रोते उसने लॉर्ड बुद्धा के सामने फरियाद की और उसको कहा, गिव मी द मेडिसिन दैट विल क्योर माई बॉय. मुझे ऐसी दवाई दे दो जिससे मेरा ये बच्चा ठीक हो जाएगा. ए मेरे मालिक, ए मेरे लॉर्ड, मुझे कोई ऐसी दवा दे दो जिससे मेरा बच्चा ठीक हो जाए. द बुद्धा आंसर्ड. बुद्धा ने जवाब दिया. बुद्धा ने उसको जवाब दिया, आई वॉन्ट ए हैंडफुल ऑफ मस्टर्ड सीड. हाँ, मैं दवाई बना दूंगा, लेकिन मुझे उसके लिए सरसों या राई के बीज चाहिए, एक मुट्ठी. सरसों के जो बीज है उनकी एक मुट्ठी चाहिए मुझे. एंड व्हेन द गर्ल इन हर जॉय प्रॉमिस्ड टू प्रोक्योर इट. ये औरत खुश हो गई, ये लड़की खुश हो गई. उसने वादा किया, मैं आपको ये ला के दूंगा. प्रोक्योर मीन्स आई विल गेट इट, आई विल एक्वायर इट फॉर यू. मैं आपके लिए ये लाऊंगी. द बुद्धा एडेड, लेकिन और एक शर्त है. द मस्टर्ड सीड मस्ट बी टेकन फ्रॉम ए हाउस वेयर नो वन हैज़ लॉस्ट ए चाइल्ड. ये राई के बीज या सरसों के बीज आपको उस घर से लाने हैं जहाँ अब तक कोई मरा नहीं है. न कोई बच्चा मरा है, न कोई हस्बैंड मरा है, न कोई पेरेंट मरा है, और न कोई दोस्त मरा है. उस घर से लाने हैं आपको ये बीज जहाँ अब तक कोई मरा ही नहीं है. पुअर
Kisa Gotami now went from home to house, and the people pitied her and said, ये अब घर घर जाने लगी उस उन सरसों के बीज की तलाश में जो लॉर्ड बुद्धा ने उससे मांगे थे. उन लोगों को उनकी उसकी हाल पर रहम आता था और वो उसको कहते थे, हियर इज मस्टर्ड सीड, यहाँ ये बिल्कुल सरसों के बीज पड़े हैं, टेक इट, ले जाओ जितने आपको चाहिए. बट व्हेन शी आस्क्ड, लेकिन जब वो उनको दूसरी कंडीशन बताता था, डिड ए सन और डॉटर, ए फादर और मदर डाई इन योर फैमिली, क्या आपके घर में कोई मरा है? क्या कोई बेटा या कोई बेटी या कोई बाप या कोई माँ आपके घर में मरी है? दे आंसर्ड हर, ए लॉस, अफसोस, द लिविंग आर फ्यू बट द डेड आर मेनी. जितने हम जिंदा हैं उससे ज़्यादा हमारे घरों से मरे हैं, हमारे घरों में उससे ज़्यादा लोगों ने वफात पाई है, जान दी है. डू नॉट रिमाइंड अस ऑफ आवर डीपेस्ट ग्रीफ, लिहाजा हमें वो दुख अब याद दिलाने की कोशिश मत करो, उन दुखों को वापस मत लाओ. एंड देयर वाज नो हाउस बट सम beloved one had died in it. कोई घर उसको ऐसा नहीं मिला जहाँ कोई ना कोई मरा था, कोई प्यारा मरा था. किसी के यहाँ बेटा मरा था, किसी के यहाँ बेटी मरी थी, किसी के यहाँ बाप मरा था, किसी के यहाँ माँ मरी थी, सबों के यहाँ कोई ना कोई मरा था. Kisa Gotami became weary and hopeless. वो थक गई, weary means tired, exhausted, and hopeless means now उम्मीद हो गई, and sat down at the wayside watching the lights of the city. अब वो बिल्कुल सड़क किनारे एक जगह बैठ गई और शहर के उन चरागों रोशनियों को देखने लगी. As they flickered up, शाम का वक्त था, तमाम चरागे जल उठी, जलमला उठी, जलने लगी. एंड वर एक्सटिंग्विश्ड अगेन, और कुछ देर के बाद, 2 घंटे बाद, 3 घंटे बाद तमाम चराग बुझ गए. एट लास्ट द डार्कनेस ऑफ द नाइट reigned everywhere, अंधेरे का राज हो गया, तमाम शहर अंधेरे, गुप्त अंधेरे में खो गया. एंड शी कंसिडर्ड द फेट ऑफ men that their lives flicker up and are extinguished again. उसकी समझ में आ गया ये जिंदगी बिल्कुल उसी रोशनी की तरह है, अचानक चमक उठती है लेकिन फिर बुझ जाती है, अचानक तेज हो जाती है फिर आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाती है. एंड शी थॉट टू हर सेल्फ, और वो सोचने लगी, हाउ सेल्फिश आई एम इन माई ग्रेव, मैं कितनी खुदगर्ज हूँ. सबों का कोई ना कोई इस दुनिया से जा चुका है, मर चुका है. सबों ने गम, परेशानी और गम सहे है. मैं क्यों खुदगर्ज हूँ, मैं क्यों अपने बच्चे को वापस लाना चाहती हूँ. डेथ इज कॉमन टू ऑल, ये तो सबको आनी है, मौत सबको आती है. येट इन दिस वैली ऑफ डेजोलेशन, डेजोलेशन मीन्स तन्हाई, गम या परेशानी वाली वादी में, देयर इज अ पाथ that leads him to immortality who has surrendered all selfishness. लेकिन इस दुनिया में, इस परेशान दुनिया में, इस गम के दुनिया में सिर्फ वही कामयाब है, सिर्फ वही अमर हो जाता है. इमॉर्टल मीन्स अमर होना, जो कभी जिसको फिर मौत नहीं आती है, वही अमर हो जाता है जो सरेंडर करता है अपने कर्ज को, अपने आप को काबू में करता है, जो इन गमों और परेशानियों पर काबू पा लेता है, जो अपने सेल्फ पर काबू पा लेता है, वो इमोर्टल बन जाता है, वो लाफानी बन जाता है, वो अमर हो जाता है. The Buddha said, the life of mortals in this world is troubled and brief. बुद्धा ने फिर उसको कहा कि ये जो मॉर्टल है, मॉर्टल मीन्स इंसान, जो मरते हैं, उनकी जिंदगी गम और परेशानियों से भरी पड़ी हुई है. एंड कंबाइनड विद पेन, दर्द से भरी हुई जिंदगी है. छोटी सी जिंदगी, उसमें भी परेशानियां और गम होते हैं. फॉर देयर इज नॉट एनी मीन्स बाय विच those that have been born can avoid dying.
کوئی انسان جس نے جنم لیا ہے موت سے نہیں بچ سکتا ہے، اس کو موت آنی ہی آنی ہے. آفٹر ریچنگ اولڈ ایج دیر از ڈیتھ. بڑھاپے کے بعد موت ہے. آپ سچ اے نیچر اور لیونگ بینگس. یہی ہماری تقدیر ہے، یہی ہماری قسمت ہے، یہی ہمارا نیچر ہے. ہم یہاں مرنے کے لیے آتے ہیں. ایز ripe fruits are early in danger of falling. جس طرح پکے ہوئے میوے گرتے ہیں اسی طرح بوڑھے ہو کر انسان مر جاتے ہیں. So mortals when born are always in danger of death. یہ جو انسان ہے جب وہ پیدا ہو جاتے ہیں تبھی سے ان کو مرنے کا خطرہ ہے. both young and adult. کوئی جوان مرتا ہے، کوئی بڑا ہو کر مرتا ہے. both those who are fools and those who are wise. کوئی انسان بیوقوف ہو وہ بھی مرتا ہے، کوئی چالاک ہو وہ بھی مر جاتا ہے. all fall into the power of death. سب کو موت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، سب کو موت سے ملاقات کرنی پڑتی ہے. all are subject to death. سب کو موت اپنے قابو میں لیتا ہے، سب کو موت اپنی پکڑ میں لیتا ہے. آپ those who overcome by death. اب جن کو موت آتی ہے، جن پر موت قابو پاتی ہے، depart from life. وہ اس زندگی سے جاتے ہیں. A father cannot save his son. کوئی باپ اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتا ہے. nor kinsman. نہ کوئی رشتہ دار کسی رشتہ دار کو بچا سکتا ہے. their relations. مارک یاد رکھنا. while relatives are looking on and lamenting deeply. یاد رکھنا یہ جو رشتہ دار یہ جو غم کرتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، روتے ہیں. one by one mortals are carried off. ان سب کو بھی جانا ہے، ایک ایک کر کے اس دنیا سے سبھی جاتے ہیں. like an ox. جس طرح ایک ox that is led to the slaughter. جس طرح ایک ox کو، ایک بیل کو مارنے کے لیے لے جایا جاتا ہے، ذبح کرنے کے لیے اس کو لیا جاتا ہے. so the world is afflicted. یہ جو world ہے یہ afflicted ہے. it is afflicted means دکھ میں ہوتا ہے، تکلیف میں ڈالنا یا مصیبت میں نہ ہونا. سفر جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں. so the world is suffered. so the world is suffered with death and decay. یہ جو دنیا ہے اس میں دکھ ہے، اس میں تکالیف ہے، اس میں موت ہے. therefore the wise do not grieve. لہذا جو دانا آدمی ہے وہ ماتم نہیں کرتا ہے، وہ روتا نہیں ہے، وہ پریشان نہیں ہو جاتا ہے. knowing the terms of the world. کیونکہ اس کو دنیا کی حقیقت معلوم ہوتی ہے، وہ دنیا کی حقیقت جانتا ہے، اس کو پتا ہے کہ یہاں جو آتا ہے اس کو مرنا ہے. neither from weeping nor from grieving will anyone obtain peace of mind. لہذا رونے اور غم کرنے سے کسی کو سکون نہیں ملتا ہے، کسی کو امن نصیب نہیں ہوتا ہے. on the contrary. اس کے برعکس، اس کے اپوزٹ، اس کے اگینسٹ. his pain will be greater and his body will suffer. اس کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے، جو زیادہ غم کرتا ہے اس کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے، جو زیادہ روتا ہے اس کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے، جو زیادہ ماتم کرتا ہے اس کی باڈی زیادہ سفر ہو جاتی ہے. he will make himself sick and pale. اس کی صحت پر اثر ہو جاتا ہے، اس کی باڈی پر اثر ہوتا ہے. where the dead are not saved by his lamentation. پھر بھی اس کے ماتم کرنے سے جو مرے ہوئے ہیں وہ واپس نہیں آتے ہیں، اس کے رونے سے کوئی واپس نہیں آتا ہے. he who seeks peace should draw out the arrow of lamentation. لہذا جو امن حاصل کرنا چاہتا ہے، خوشی حاصل کرنا چاہتا ہے، آزادی حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ ماتم کرنا چھوڑ دے. وہ اس ایرو کو، وہ اس تیر کو، لیمنٹیشن کی تیر کو یعنی ماتم کرنا ہی چھوڑ دے. اینڈ کمپلینٹ. شکایت کرنا چھوڑ دے. اینڈ گریف. دکھ درد، دکھ اٹھا، یہ رونا یا گریف کرنا، رنج غم تمام چھوڑ دے.
He who has drawn out the arrow and has become composed will obtain peace. لہذا یہ جو تمام چیزیں چھوڑ دیتا ہے، رونا، ماتم کرنا، تکلیف یا غم اٹھانا، یہ جو چھوڑتا ہے will obtain peace، اس کو امن نصیب ہوتا ہے، اس کو خوشی نصیب ہوتی ہے، آف مائنڈ، وہ ذہنی طور پر خوش ہو جاتا ہے، اس کو ذہنی طور پر کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے، وہ مینٹلی یہ تیار ہوتا ہے کہ ہاں یہ آیا تھا، یہ اب مر چکا ہے. He who has overcome all sorrows، جو ان غموں اور پریشانیوں پر قابو پاتا ہے، will become free from sorrows، وہ پھر ساروں سے، غموں اور پریشانیوں سے مکت ہو جاتا ہے، اس کو کوئی تکلیف پھر نہیں ہوتی ہے، وہ تکلیف میں نہیں ہوتا ہے، وہ کسی رنج میں نہیں ہوتا ہے، وہ کسی دکھ میں نہیں ہوتا ہے. اینڈ بی بلیسڈ، وہ خوش ہوتا ہے، وہ کامیاب ہوتا ہے، اس پر خدا کی نعمت برستی ہے، خدا اس سے راضی ہو جاتا ہے جب وہ صبر کرتا ہے، موت پر صبر کرتا ہے، خاص کر جب اس کا اپنا کوئی پیارا مر جاتا ہے تو وہ صبر کرتا ہے، لہذا وہ خوش ہو جاتا ہے. This was all about this lesson. This sermon at Benares, written by برٹا رینسٹا. یہ ایکچولی اس سرمن کی ٹرانسلیشن ہے جو آج سے بہت سال پہلے لارڈ بدھا نے بنارس سٹی میں دیا تھا، اسی کی ٹرانسلیشن ہے. In next video we will discuss another topic, another lesson. Till that, goodbye.